अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, बल्कि इमरान खान के अपने ट्विटर अकाउंट से भी अब ये पोस्ट हो गया है। इस हुकूमत के गिर्द, इस फस्ताई मार्शल लॉ के गिर्द आहिस्ता आहिस्ता घेरा तंग हो रहा है और ये फस्ताइयत से भरपूर मार्शल लॉ अपनी बका की जंग लड़ रहा है। इसलिए लड़ाई इतनी शिद्दत इख्तियार कर गई है। इसलिए गुज़श्ता रात भी खुफिया मुलाकातों के ज़रिए जजों को मैनेज किया गया है ताकि वोट पक्के हों और लास्ट मोमेंट किसी का माइंड चेंज ना हो जाए। एक रिपोर्ट आई है वर्किंग ग्रुप की जो आर्बिट्रेरी डिटेंशन पर है। ये क्या ही शानदार रिपोर्ट है और इसमें इन्होंने हुकूमत पाकिस्तान से क्या मुतालबात रखे हैं और इमरान खान को रिहा करने के हवाले से इन्होंने क्या कुछ कहा है, आपके सामने ये तफसील रखता हूँ। अब तक क्या कुछ सामने आया है, इस इदारे ने हुकूमत पाकिस्तान से पिछले साल रब्ता किया। इस इदारे ने हुकूमत पाकिस्तान से कहा कि हमें बताएं इमरान खान के हवाले से क्या अपडेट्स हैं। ये वो वक्त था जब इमरान खान को अटक जेल में इन्होंने रखा हुआ था, जब इमरान खान को ये ज़मीन पर सुलाते थे, जब कीड़े छोड़े हुए थे उनके सेल में। ये वो वक्त था जब इस इदारे ने, जो यूनाइटेड नेशन का वर्किंग ग्रुप है ऑन आर्बिट्रेरी रिटेंशन, इन्होंने हुकूमत से सवालात पूछे, हुकूमत ने किसी सवाल का जवाब नहीं दिया। अब इसके बाद इस इदारे ने अपनी इन्वेस्टिगेशन की और अब अपना फैसला जारी कर दिया है, अपनी ऑब्जर्वेशंस जारी कर दी हैं। ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है जो मैं आपके सामने रखता हूं। वो कहते हैं कि इमरान खान को ना सिर्फ आप रिहा करें बल्कि उनको हर्जाना भी अदा करें, क्योंकि इमरान खान पर बनाए गए सारे केसेस जाली हैं। क्योंकि उन्होंने लिखा है कि इमरान खान को आप डिप्राइव्ड कर रहे हैं जो आर्टिकल्स हैं इंटरनेशनल 3, 9, 10, 19, 20 और 21 ऑफ यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स एंड आर्टिकल्स 9, 10, 14, 19, 22 और 25। ये सारी शिकें आपने यूनाइटेड नेशन के साथ साइन की हुई हैं और आप इन सब की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं इमरान खान के केस में। नाज़रीन इकराम, काजी साहब कहते हैं कि मैंने बल्ले का निशान नहीं लिया। अक़वाम मुत्तहिदा की यही कमेटी कहती है, यही ग्रुप कहता है कि नंबर 1, मीडिया पर इमरान खान का नाम तक लेने पर पाबंदी लगाई गई। फिर वो कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई से उनका निशान ले लिया, जो कि मदद करता है लोगों की जिनको ज़्यादा तालीम और शऊर नहीं है कि वो निशान के ज़रिए अपने उम्मीदवार को वोट दे सकें। सो अब तो यूनाइटेड नेशन के ग्रुप का भी फैसला आ गया है कि काजी साहब आपने बल्ले का निशान छीना है। यहां पे ये नहीं लिखा कि इलेक्शन कमीशन ने छीना है, यहां भी लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट ने बल्ले का निशान छीना है। काजी साहब आप किस किस को खत लिखेंगे? अभी आपने मिसकंडक्ट किया जो आपने बरतानिया के हाई कमिश्नर को खत लिखा, अब आप जरा इधर यूनाइटेड नेशंस को, अक़वाम मुत्तहिदा को भी खत लिख दें। अब नून लीगी अखबार डॉन लिखता है इस रिपोर्ट के बारे में कि यूनाइटेड नेशंस वर्किंग ग्रुप कहता है कि इमरान खान की तोशा खाना में सज़ा और साइफर केस में सज़ा सियासी सज़ाएं थी। ये सिर्फ इसलिए दी गई कि इमरान खान सियासत में हिस्सा ना ले सकें, इलेक्शन में हिस्सा ना ले सकें, सियासत से आउट हो जाएं। तो अब तो यूनाइटेड नेशन के वर्किंग ग्रुप का फैसला आ गया है, अब तो उनकी ऑब्जर्वेशन आ गई है। क्या अक़वाम मुत्तहिदा को भी खरीद लिया इमरान खान ने? अमेरिकी कांग्रेस पूरी को खरीद लिया है, 300 लोगों को खरीद लिया इमरान खान ने। अगर इतना ही वो पावरफुल है तो अमेरिका ने उसके खिलाफ फिर साइफर क्यों भेजा था? ये सिर्फ इसलिए है कि पाकिस्तान की सारी पढ़ी लिखी क्लास ओवरसीज वो सारी इमरान खान के साथ है। वो बड़े इन्फ्लुएंशियल लोग हैं। अमेरिका में 80,000 डॉक्टर्स पाकिस्तानी हैं, बड़े इन्फ्लुएंशियल लोग हैं। इसी तरह पूरी दुनिया में फैले हुए पढ़े लिखे पैसे वाले पाकिस्तानी, असर और रसूख रखने वाले पाकिस्तानी सभी इमरान खान को सपोर्ट करते हैं। ये उनकी मेहनत का नतीजा है। इसमें हर किसी ने अपना किरदार अदा किया होगा। शायद जुल्फी बुखारी का भी एक हद तक किरदार होगा, उन्होंने भी मेहनत की होगी, कई माह लगे हैं ये फैसला लेने में। नाज़रीन इकराम, आगे मैं आपको बताता हूं कि फर्दर इसमें क्या कहा गया है कि इमरान खान को साइफर केस में एक केज में रखा गया, एक पिंजरे में रखा गया। ड्यूरिंग ट्रायल इमरान खान के किस तरह हकूक पामाल हुए वो भी आप पढ़ सकते हैं, मैं सारा नहीं पढ़ता। वो कहते हैं कि इमरान खान के साथ जिस तरह का सलूक किया गया साइफर केस में, वो उस आलमी उसूल की खिलाफ वर्जी करता है जिसमें जब तक आप बियॉन्ड एनी डाउट साबित ये ना हो जाए कि आपने गुनाह किया है, आपको मासूम समझा जाएगा।
اس عالمی قانون کی خلاف ورزی کی گئی ہے پاکستان کی طرف سے، ریاست کی طرف سے۔ پھر عمران خان کی ایج کے حوالے سے لکھا گیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا منصوبہ تھا، لکھا ہوا ہے کہ 60 سال سے اوپر لوگوں کو ایسی صورتحال میں، ایسی جو جیلوں میں مشکلات ہوتی ہیں، انہیں نہیں رکھنا چاہیے۔ اس کی وجہ وہ بتاتے ہیں کہ ان کا رسک زیادہ ہے، اس کو فزیکل پرابلم زیادہ ہو سکتے ہیں، مینٹل پرابلم زیادہ ہو سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کیا کر رہی ہے۔ آپ ایک 70 سال کے بندے سے اگر صرف دھوپ چھین لیں تو وہ بندہ صحت کے حوالے سے فارغ ہو جائے گا، کچھ اور نہ چھینیں۔ عمران خان 2 وجہ سے فٹ ہیں، ایک ریگولر دھوپ لیتے ہیں، کھلے آسمان تلے ایکسرسائز کرتے ہیں، واک کرتے ہیں، رننگ کرتے ہیں، جم شم کو چھوڑیں، وہ اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے۔ دوسرا، عمران خان بڑی پریسائز قسم کی خوراک کھاتے ہیں۔ عمران خان کی فٹنس اور صحت کا راز یہ 2 چیزیں ہیں۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے یہ دونوں چیزیں ان سے چھین لی ہیں۔ سائیکل پہ وہ ایکسرسائز کر رہے ہیں، کارڈیو وغیرہ کر رہے ہیں، سائیکل پہ کارڈیو وغیرہ کرنا، ایکسرسائز کرنا، اس کی وہ اہمیت نہیں ہے جو باہر دھوپ میں واک یا رننگ کی ہے، نمبر 1۔ اور نمبر 2، عمران خان کے لیے اچھی خوراک کھانا ضروری ہے جو ختم کر دی گئی ہے۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو ان کی قدرتی صحت خراب کر کے مارنا چاہتی ہے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ اگر قتل کیا گیا تو یہ ہمارے متھے لگ جائے گا۔ قدرتی صحت اس کی اتنی خراب کر دو کہ یہ کسی قابل نہ رہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ بار بار یہ لکھا گیا ہے کہ لوگوں کو غائب کیا جا رہا ہے، عمران خان کے سپورٹرز کو اٹھایا جا رہا ہے۔ اس سب کے خلاف حکومت کو ایکشن لینا چاہیے۔ یہ بہت امپورٹنٹ نقطے اٹھائے گئے ہیں۔ پھر ایک اور کام کیا گیا ہے۔ پہلے تو وہ کہتے ہیں کہ آپ اپنے ہیومن رائٹس کو انٹرنیشنل لا کے مطابق لائیں۔ پھر انہوں نے یہ کیس 2 مختلف اداروں کو بھیج دیے ہیں۔ یہ کون سے ادارے ہیں؟ نمبر 1، اسپیشل ریپٹوار آن فریڈم آف اوپینین اینڈ ایکسپریشن۔ پھر پاکستان میں جو ججز اور لائر کے ساتھ کیا جا رہا ہے، خاص طور پر ججز کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے، وہ کیس بھیج دیا گیا ہے مارگریٹ ساٹرویٹ کو، اور یہ اکتوبر 2022 سے اس ادارے میں کام کر رہی ہیں۔ اب یہ دیکھیں گے کہ ججز پاکستان میں آزادی سے کام کر رہے ہیں یا نہیں۔ اور دوسرا، عمران خان، تحریک انصاف اور باقی عوام کے بنیادی حقوق کے حوالے سے کیا کیا جا رہا ہے۔ ان 2 اداروں کو یہ کیس اب بھیج دیا گیا ہے۔ اب یہ آئیں گے پاکستان میں اور یہ چیک کریں گے کہ کس طرح سے ڈیل کیا جا رہا ہے تحریک انصاف کو، کس طرح ڈیل کیا جا رہا ہے عمران خان کو۔ تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے پاکستان کی تاریخ میں۔ یہ پہلی بار ہوا ہے کہ کسی مارشل لا کے دوران اتنے چھتر پڑے ہوں۔ یہ پہلی بار ہوا ہے کیونکہ یہ سول مارشل لا ہے۔ کسی پاکستانی جرنیل کو ایسے چھتر نہیں پڑے، ان کو چین سے چھتر پڑے، ان کو امریکی کانگریس سے چھتر پڑے، اور اب ان کو یونائٹڈ نیشن کے اس ورکنگ گروپ سے چھتر پڑ رہے ہیں۔ یہ جنیوا بیسڈ ورکنگ گروپ بتا رہا ہے کہ کس طرح سے عمران خان کے تمام حقوق چھینے گئے، کس طرح عمران خان پر ظلم اور بربریت ہو رہی ہے۔ اور یہ گروپ کہتا ہے کہ ہماری فائنڈنگز یہ ہیں کہ آپ نہ صرف عمران خان کو رہا کریں بلکہ ان کو ہرجانہ بھی ادا کریں۔ آپ نے جو ان کے ساتھ کیا ہے یہ سب غیر قانونی ہے، سب کچھ غیر آئینی ہے۔ یہ تو نیوٹرل لوگ ہیں، اب یہ بھی کہہ رہے ہیں، جبکہ قاضی صاحب کے منہ پہ کیا چپیڑیں پڑی ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ نے بلے کا نشان چھینا تھا، اور سب ڈاٹس کنیکٹ کریں تو سمجھ آتا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سب کچھ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ تھا۔ تو قاضی صاحب سے پوچھنا بنتا ہے کہ وہ کس بنیاد پر سیاسی کیسوں کے سیاسی فیصلے دے رہے ہیں۔ قوم جاننا چاہتی ہے کہ آخر کون آپ کی ڈوریاں ہلا رہا ہے۔ اب تو یونائٹڈ نیشن بھی بول پڑا ہے کہ آپ نے بلے کا نشان چھینا ہے، ذرا ہمیں بھی پتہ چلے کہ وہ کون سا نشہ ہے کہ جسے لے کر آپ کو نہ آئین نظر آتا ہے نہ قانون نظر آتا ہے۔ تو جواب دیں، عوام جاننا چاہتی ہے۔ اس رپورٹ کے بعد تو آپ کی کریڈیبلٹی ہی ختم ہو چکی ہے۔ آپ کیا لیگسی چھوڑ کر جائیں گے؟ آپ کو تاریخ کن الفاظ میں یاد رکھے گی یہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔